میں اس وقت گنے کے کھیتوں کے بیچ موجود ہوں، مگر یہاں کی فضا میں خوشبو نہیں، غصہ، بے چینی اور شدید اضطراب ہے۔ مل مالکان نے اس سیزن میں گنے کا ریٹ 400 روپے فی من رکھنے کا عندیہ دیا ہے، اور یہ ریٹ اس وقت کاشتکاروں کے لیے کسی جھٹکے سے کم نہیں۔ زمیندار صاف اور دو ٹوک انداز میں کہہ رہے ہیں کہ اس سال کھاد، ڈیزل، پانی، اسپرے، لیبر سب کچھ دگنا ہو چکا ہے، مگر ریٹ وہی پرانا ہے۔ یہاں موجود ہر کسان ایک ہی مطالبہ کر رہا ہے کہ ریٹ کم سے کم 500 سے 700 روپیہ مقرر ہونی چاہیے، ورنہ اس سیزن کی کمائی نہیں، صرف خسارہ ہاتھ آئے گا۔ کسان سان ظلم انتہا ہے۔ زمیندار سان ॾिसो یوریا جو ریٹ ॾिसो، ڈی اے پی ॾिसो، ऐं उन खां पोइ ॾिसो अख़राजात केतिरा आहिनि, ऐं गवर्नमेंट जेको आहे सो पंहिंजे पेट भरण में पूरी आहे। गरीब हारी तबको आहे वो परेशान आहे। जिम्मेदारों को इसमें क्या बचेगा? अभी आप खुद ही हिसाब लगा लें, साल का फसल है, 12 महीने का फसल है। हमारा डीएपी का रेट जो है वो 14 से 15 हजार रुपया डीएपी का खाली रेट है। अभी ये हालात हैं तो हम क्या करेंगे? आगे बिजाई हमारी तो नहीं हो सकेगी ना। अपने जो हमारे सियासी नुमाइंदे हैं उनसे ये अपील करेंगे कि आप इस आवाज को उठाएं, आगे इस आवाज को जो है कौमी असेंबली तक, सूबाई असेंबली में आप आगे बैठे हुए हैं, आप हमारी इसको समझे ना कि क्यों ये ज्यादती क्यों हो रही है, क्यों जुल्म हो रहा है। अगर ऐसी होगा तो जिम्मेदारी फेल हो जाएगी, खत्म हो गई है, अभी रहा क्या है। दूसरे जानिब मिल मालकान आलमी मार्केट और पॉलिसी की दबाव की बात करते हैं, मगर काश्तकार इन बयानियों को एक रवायती बहाना करार दे रही है। यहाँ माहौल में एक तलख सवाल गूंज रहा है, क्या हुकूमत इस बार जमींदारों के साथ खड़ी होगी या फिर एक और सीजन किसानों के लिए नुकसान का दास्तान बन जाएगा। कैमरामैन टीम के साथ सागर, दीन मोहम्मद बलोच, वॉच न्यूज, सांगड़, सिंध।